बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि हबीबिही सय्यदना मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि व बारक वसल्लम। या अल्लाह अपनी सिफ़ नूर और सिफ़ अलीम से मदद फरमा। हम बात कर रहे थे क़यामत की सबसे अहम अलामत के बारे में, जो कि कुरान, हदीस और बाइबल से साबित है, और वो है याजूज माजूज का किस्सा, याजूज माजूज का वाक़या। और उसमें हम ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम के बारे में पढ़ रहे थे, और इनके बारे में अभी तक हम ये पढ़ चुके हैं कि ये साइरस हैं, और ये ना नबी हैं बल्कि एक बादशाह हैं और अल्लाह के एक नेक बंदे हैं। अब इनके बारे में मज़ीद पढ़ते हैं। इसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया, बेशक हमने इसको ज़मीन में इक़्तिदार अता किया था, और बेशक हमने इसको हर चीज़ का साजो सामान अता किया था। इस आयत का मानी है कि हमने उसको मुल्क अज़ीम अता किया था, और एक बादशाह को अपनी सल्तनत कायम करने के लिए जिस कदर चीज़ों की ज़रूरत होती है, हमने वो चीज़ें इसको अता की थी। और हमने इसको तमाम एतराफ़ मुमलिकत में तसर्रुफ़ करने की कुदरत अता की थी, और हमने इसको हर किस्म के आलात हर्ब, असबाब और वसाइल अता किए थे, जिनकी वजह से वो तमाम मशारिक और मगारिब का हुक्मरान हो गया था, और तमाम ममालिक इसके ताबे हो गए थे, और अरब और अजम के तमाम बादशाह इसकी अतात गुजार हो गए थे, क्योंकि इसकी हुकूमत फ़ारस पर भी थी, यानी ईरान पर भी, जो उस वक्त की सबसे बड़ी सुपर पावर थी, और इसकी हुकूमत रोम पर भी थी, जो उस वक्त की सबसे बड़ी सुपर पावर थी। उन दोनों पर एक ही बादशाह था, ये साइरस। अल्लाह ताला का इरशाद है सूरतुल कहफ आयत नंबर 85 से 88, सो वो एक मुहिम की तैयारी करने लगे, हत्ता कि जब वो गरूब आफ्ताब की जगह पहुँचे तो उन्होंने उसे स्याह दलदल के चश्मे में डूबता हुआ पाया, और उन्होंने उसके पास एक कौम को पाया। हमने कहा, ए ज़ुल्करनैन, तुम इनको अजाब पहुँचाओ या इनके साथ हुस्न सलूक करो। उसने कहा, जिसने अपनी जान पर जुल्म किया तो अनकरीब हम उसको सज़ा देंगे, फिर वो अपने रब की तरफ लौटाया जाएगा, तो वो उसको बदतरीन अजाब देगा। और जो शख्स ईमान ले आया और उसने नेक अमल किए तो हम उसको अच्छा बदला देंगे, और अन करीब हम उसको आसान कामों के अहकाम देंगे। सूरतुल कहफ आयत नंबर 85 से 88 तक का तर्जमा पढ़ा है। इसकी मुख्तसर तफसीर पढ़ते हैं। ज़ुल्करनैन का पहला सफ़र मगरिब की तरफ था। ज़ुल्करनैन ने मगरिब की जानिब सफ़र इख्तियार किया, हत्ता कि वो ऐसी जगह पहुँच गया जहाँ पर ज़मीन और खुश्की की हद ख़त्म हो गई, यानी आगे समंदर आ गया, और इसके बाद समंदर था, वो बहर ज़ुल्मात था। वो ट्यूनिस, अलजायर, मराकश और मगरबी ममालिक को फ़तह करता हुआ पहुँचा था, और उसने वहाँ सूरज को एक स्याह दलदल में गरूब होता हुआ देखा। ऐन के मानी हैं चश्मा, और हामिया के मानी हैं गारा, कीचड़ और दलदल। अगर आप शाम के वक्त समंदर के किनारे खड़े हों और दूर जहां आसमान और सतह समंदर के किनारे मिलते हुए नज़र आएं, तो ऐसा लगेगा जैसे सूरज समंदर में डूब रहा हो, वरना हकीकत में सूरज ज़मीन और समंदर से बहुत बड़ा होता है। हकीकत में तो सूरज गरूब नहीं होता, पर अगर आप किसी समंदर के किनारे पर खड़े हों और सूरज उस वक्त डूब रहा हो, तो ऐसा लगता है जैसे सूरज समंदर के अंदर डूब रहा है। और ये ज़ुल्करनैन की पहली मुहिम थी, पहला सफ़र था। ज़ुल्करनैन ने वहाँ एक कौम को पाया। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए ज़ुल्करनैन, तुम इनको अजाब पहुँचाओ या इनके साथ उसने सलूक करो। इसमें इख्तिलाफ है कि ज़ुल्करनैन नबी थे या वली थे। अगर नबी थे तो अल्लाह ताला ने इन पर इस कलाम की वही फरमाई, और अगर वली थे तो अल्लाह ताला ने उस ज़माने के नबी पर वही नाजिल फरमाई, और उस नबी ने ज़ुल्करनैन तक अल्लाह ताला का ये पैगाम पहुँचाया। फिर अल्लाह ताला ने उनके दिल में इस तरह बात डाल दी जिस तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा के दिल में बात डाल दी थी। कुरान मजीद में है, सूरत तोहा आयत नंबर 38 से 39, जब हमने आपकी माँ की तरफ वो एहलाम किया जिसकी वही अब की जा रही है कि तुम इस मूसा को संदूक में बंद करके दरिया में डाल दो, और दरिया इस संदूक को साहिल पर डाल देगा, और
اس کو میرا اور خود اس کا دشمن اٹھا لے گا۔ سو اس طریقے سے ذوالقرنین کے دل میں یہ بات ڈال دی گئی۔ ویسے وہی ہوتی ہے صرف نبی پر، پوری امت کا اس پہ اجماع ہے، غیر نبی پر وہی نہیں ہوتی۔ پر قرآن میں اللہ پاک فرما رہا ہے کہ میں نے حضرت عیسیٰ کی والدہ پر بھی وحی کی، حضرت موسیٰ کی والدہ پر بھی وحی کی۔ قرآن میں اللہ پاک فرما رہا ہے میں نے شہد کی مکھی پر بھی وحی کی۔ اللہ قرآن میں فرما رہا ہے کہ میں نے زمین پر بھی وحی کی۔ ایسے یہاں پر یہ بات ان کے دل میں کیسے ڈالی گئی؟ تو جب وحی نہیں ہو سکتی، اگر یہ نبی نہیں تھے تو پھر کیسے ڈالی گئی؟ تو اس کو کشف کہتے ہیں، القا کہتے ہیں۔ جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے دل میں کشف کرایا گیا، القا کرایا گیا، دل میں بات ڈالی گئی، ایسے ہی ان کے دل میں یہ بات ڈال دی گئی۔ اس سے ثابت ہوا کہ کشف ہوتا ہے۔ جو لوگ کشف کا انکار کرتے ہیں کہ کشف نہیں ہوتا، القا نہیں ہوتا، تو اللہ تو قرآن میں فرما رہا ہے کہ میں نے موسیٰ کی والدہ کے دل میں بات ڈالی، وہی کی۔ تو وہی تو غیر نبی کے لیے نہیں ہو سکتی، تو پھر کیا کیا؟ وہ کشف تھا، وہ احلام تھا۔ یہی کشف اور احلام حضرت ذوالقرنین علیہ السلام کو بھی کرایا جا رہا ہے۔ سو اس طریقے سے ذوالقرنین کے دل میں یہ بات ڈالی گئی۔ ذوالقرنین کے اس سفر میں مغرب کی آخری جانب کافروں کی ایک قوم تھی، یا بنی آدم کا ایک بہت بڑا گروہ تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ذوالقرنین کے دل میں یہ الہام کیا کہ اگر یہ کفر پر اصرار کریں تو ان کو قتل کر دو، یا تم صبر کرو اور ان کو حق اور سیدھے راستے کی ہدایت دیتے رہو اور ان کو شرعی احکام کی تعلیم دیتے رہو۔ اور ذوالقرنین نے ان لوگوں سے کہا جس شخص نے میری دعوت کو قبول نہیں کیا اور کفر اور شرک پر اصرار کیا تو ہم دنیا میں اس کو قتل کر کے سزا دیں گے، اور جب وہ آخرت میں اپنے رب کی طرف لوٹے گا تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو دوزخ میں بہت سخت عذاب دے گا۔ اور جس نے میری دعوت کو قبول کر لیا اور وہ اللہ پر ایمان لے آیا اور اس نے نیک اعمال کیے تو اس کی جزا آخرت میں جنت ہے، اور ہم اس کو مشکل اور سخت احکام کا مکلف نہیں کریں گے، یعنی سخت اور مشکل احکام کا پابند نہیں کریں گے، اور اس کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کے آسان طریقے بتائیں گے۔ اب اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے سورۃ الکہف آیت نمبر 89 سے 91۔ پھر وہ ایک اور مہم کی تیاری کرنے لگے، یعنی دوسرے سفر پہ جانے لگے، حتیٰ کہ جب وہ طلوع آفتاب کی جگہ پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ سورج ایک ایسی قوم پر طلوع ہو رہا ہے جن کے لیے ہم نے سورج سے کوئی حجاب نہیں بنایا۔ واقعہ اسی طرح ہے، اور ہمارے علم نے ان تمام واقعات کا احاطہ کیا ہوا ہے۔ سورۃ الکہف آیت نمبر 89 سے 91۔ پہلا سفر ذوالقرنین علیہ السلام نے مغرب کی طرف کیا تھا اور آگے سمندر آ گیا تو پھر وہ رک گئے، اور پھر دوسرا سفر انہوں نے مشرق کی طرف کیا اور وہاں پر بھی سمندر آ گیا اور وہ رک گئے۔ جانب مغرب کی فتوحات کرنے کے بعد ذوالقرنین مشرق کی جانب روانہ ہوا، اور وہ ایسی جگہ پہنچ گیا جہاں سب سے پہلے سورج طلوع ہوتا ہے۔ وہاں اس نے ایسی قوم کو دیکھا جو برہنہ پاؤں اور برہنہ بدن تھی، یعنی ننگے پاؤں اور ننگے بدن تھی۔ وہ اپنے جسم کو کسی چیز سے نہیں چھپاتے تھے۔ سورج کی گرمی اور موسم کی سردی سے بچنے کے لیے ان کے پاس کوئی چیز نہ تھی۔ ان کے پاس لباس تھے، نہ انہوں نے گھر بنائے ہوئے تھے۔ وہ یوں ہی جانوروں کی طرح زندگی بسر کرتے تھے، اور ان کا گزران مچھلی پر تھا، یعنی وہ مچھلی کھا پی کر گزارا کرتے تھے۔ اس کی بھی آگے تفصیلات ہیں، میں صرف مختصر باتیں پڑھ رہا ہوں۔ پھر اب تیسرے سفر کی بات ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے پھر وہ ایک اور مہم پر چل پڑے، حتیٰ کہ جب وہ دو پہاڑوں کے درمیان پہنچے تو ان کے پار انہوں نے ایک ایسی قوم دیکھی جو ان کی کوئی بات نہیں سمجھتی تھی۔ انہوں نے کہا اے ذوالقرنین، بے شک یاجوج اور ماجوج زمین میں فساد کر رہے ہیں، تو کیا ہم آپ کو کچھ سامان مہیا کر دیں کہ آپ ہمارے اور ان کے درمیان ایک مضبوط دیوار بنا دیں؟ انہوں نے کہا میرے رب نے مجھے جن چیزوں پر قدرت دی ہے وہ زیادہ بہتر ہیں، سو تم صرف محنت سے میری مدد کرو، میں تمہارے اور ان کے درمیان بہت مضبوط دیوار بنا دوں گا۔
तुम मेरे पास लोहे की चादरें लाओ, हत्ता कि जब इस दीवार को इन दो पहाड़ों के बराबर कर दिया तो कहा, आग को खूब दहकाओ, यहाँ तक कि लोहे की इन चादरों को आग बना दिया। फिर कहा, मेरे पास पिघला हुआ तांबा लाओ जो मैं इस पर उंडेल दूं। फिर याजूज और माजूज इस दीवार पर ना चढ़ सके और ना इस दीवार में सुराख कर सके। उन्होंने कहा, ये मेरे रब की रहमत से बनी है, और जब मेरे रब के वादे का वक्त आएगा तो वो इस दीवार को रेजा रेजा कर देगा, और मेरे रब का वादा बरहक है। और इस दिन हम उनके बाजों को इस तरह छोड़ देंगे कि वो तेज़ मौजों की तरह एक दूसरे से टकरा रहे होंगे। सूर फूंक दिया जाएगा, फिर हम इन सब को जमा कर लेंगे, और इस दिन हम दोजख को काफरों पर पेश कर देंगे। और उस दिन हम दोजख को काफरों पर पेश कर देंगे जिनकी आंखें मेरी याद से पर्दे में रहीं और वो हक को सुनने की ताकत नहीं रखते थे। ये सूरतुल कहफ आयत नंबर 92 से 101 तक का तर्जुमा पड़ा है।